अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बुर्ज दल्ब से वाबस्ता अफराद के लिए ये महीना कैसा रहेगा? सियारों की मूवमेंट से आप पर किस किस्म के असरात मुरतब होंगे? अपने बुर्ज के मुतल्लक मुकम्मल मालूमात जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुअज़्ज़ज़ दल्ब ख़वातीन व हज़रात, इस महीने आप थोड़ा पीछे हटकर एक नया दौर, एक नया आगाज़ शुरू करना चाहते हैं। इस महीने आपको मोहब्बत, ख़ानदान या कारोबार में अपनी आमदनी बढ़ाने या अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लाने के लिए इन्वेस्टमेंट के मौक़े मिलेंगे। फरवरी में आप अपने मकासद के हुसूल के लिए ख़ुद को एडजस्ट करें और नताइज को जांचने के लिए एहतियात से इंतखाब करें। आप उम्दा हिकमत अमली के माहिर हैं। अपने आप को सही जगह पर रखने के लिए अपने जज्बात में ठहराव पैदा करें। अगर आप अपने जज्बात में ठहराव ला पाए तो आपको ख़ास खुशी हासिल होगी, जिससे आपके अज़्म व इरादे को तक़वियत मिलेगी। आपके लिए अगर इससे पहले कुछ मायूस कुन रहा है तो इस महीने मायूसियों का ख़ात्मा हो जाएगा। जुपिटर यानी मुश्तरी आपको माली मैदान में अपनी सलाहियतों को बुरुकार लाने के लिए मदद फराम करेगा। बस खुद पर कंट्रोल रखें ताकि आपके लिए मामलात में वुसअत पैदा हो जाए। इस महीने मोहब्बत आपकी तवज्जो का मरकज़ बनी हुई नज़र नहीं आती। आपके पास मुश्तरी की तरफ से दी गई एनर्जी मौजूद है, बस आप अपनी सलाहियतों को फ़रोग़ दें और अपनी आमदनी में इजाफ़ा करें। इस महीने आपका अपनी जज्बाती ज़िंदगी के बारे में एक मरहला मुकम्मल हो रहा है, इसलिए अपने माजी की तरफ वापसी के बजाय मुस्तकबिल पर नज़रें जमाएं। इस महीने आपके लिए मेयार के इंतखाब करने, अपनी तरजीहात की निशानदेही करने और अपनी तरजीहात पर अमल पैरा होने के लिए अच्छा माहौल होगा। आप अपने माजी में खोने के बजाय अगर इस पर नज़रसानी करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर आप अपने लिए अपने वजदान से रहनुमाई हासिल करें तो आपका वजदान आपको बेहतर तौर पर गाइड करेगा। दिसंबर 2021 के आखिर से मुश्तरी ने आपकी आमदनी बढ़ाने और आपकी सलाहियतों से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए आपके लिए गए स्टेप्स में आपकी बहुत मदद की है। 12 फरवरी से आपको आपकी कोशिशों और सब्र का फल मिलना शुरू हो जाएगा, जिससे आपको रियल एस्टेट के शोबे में या किसी दूसरे काम में ज़्यादा पैसा कमाने का मौका मिलेगा। आपके अंदर जैसी भी ख्वाहिशात हों, मुमकिन है आप अपनी मौजूदा ज़िंदगी में रद्द-बदल करना चाहते हों। आप अपने तकलीफ़देह माज़ी की यादों से आज़ादी भी हासिल करना चाहते हैं। आप फरवरी में दूसरे रास्ते तलाश करने के ख्वाहिशमंद नज़र आते हैं। फरवरी 2022 में आपको अपने मंसूबों और प्लान्स को तेज़ करना चाहिए, अलबत्ता बिना सोचे समझे जल्दी से आपको परहेज़ करनी चाहिए। मार्च यानी मरीख आपको मुस्तकबिल के लिए तैयार रहने की तरफ माइल करेगा। इस महीने कोई इनाम मिलने या कुरानंदाजी में लॉटरी वगैरह लगने का आपकी किस्मत आपको बेहतरीन मौका दे सकती है। इस महीने आप अपनी हिकमत अमली के ज़ावियों को बेहतर बना सकते हैं। मरीख आपको मशवरा देता है कि ज़रूरी चीज़ों पर अपनी तवज्जो मरकूज़ रखें और कोई भी ऐसा ख़तरा मोल न लें जिसमें आपने ठीक से गौर-व-ग़ौज़ न किया हो, बल्कि ऐसे काम करें जिनका आपने ठीक से हिसाब किताब लगा रखा है। आप में ये खामी पाई जाती है कि आप तसव्वुरात की दुनिया में गुम रहते हैं, मगर उमूमन उनके हुसूल के लिए संजीदगी से कोशिश नहीं करते और कभी कभी गैर हकीकत पसंदाना भी हो जाते हैं और ज़िंदगी और दुनिया से कट जाते हैं। अक्सर यूँ भी होता है कि दूसरे लोग आपके ख़यालात से इत्तफ़ाक़ नहीं कर पाते और बाज़ औक़ात इसी वजह से आपसे तर्के ताल्लुक़ कर लेते हैं और आप तन्हा हो जाते हैं। इसके अलावा बाज़ औक़ात आप ज़रूरत से ज़्यादा खुशफ़हमियों का शिकार भी हो जाते हैं और अपनी गलती को भी तस्लीम नहीं कर पाते और दूसरों के काम और तरीक़ेकार पर आपकी नुक्ता चीनी अक्सर दुश्मनी में बदल जाती है। इस महीने आपको इन तमाम रुझानात से बचना चाहिए, अलबत्ता आपका कुशादा दिल और खुला ज़हन रखना, दूसरों की मदद करना और अपने नुकसान को फरामोश कर देना आपके लिए फ़ायदेमंद रास्ते खोल देगा। इस महीने आप में तरक्की पसंदाना रुझान बहुत उरूज पर रहेगा। आपकी क़ुव्वत बर्दाश्त भी बेहतर रहेगी। बस अगर आप पर इस महीने किसी किस्म का प्रेशर पड़े तो अपने आसाब पर काबू रख कर ही आप इस दबाव की सूरत हाल का मुकाबला कर सकेंगे।
انجینئرنگ، تعلیم، جاسوسی اور سراغ رسانی کے شعبوں سے وابستہ طلب افراد کے لیے اس مہینے ترقی کے کافی چانسز موجود رہیں گے۔ اگر آپ ان شعبوں میں نیک نیتی سے کام کریں گے تو آپ کی شہرت بلندیوں تک پہنچ سکتی ہے۔ یورینس کے آپ کے چوتھے یعنی گھریلو امور کے خانے میں ہونے کی وجہ سے آپ کی توجہ آپ کے ذاتی اور گھریلو امور پر رہے گی، جس سے آپ اس شعبے کے مسائل کو شروع ہونے سے پہلے ہی ختم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس مہینے ممکن ہے آپ کے موڈ میں تھوڑا اتار چڑھاؤ دیکھنے کو ملے۔ یورینس کے اثرات کی وجہ سے آپ میں گھر کی تبدیلی کا رجحان بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ ایسے طلب خواتین و حضرات جو کسی سے محبت کے رشتے میں ہیں، اگر آپ کی محبت یک طرفہ ہے تو ہو سکتا ہے آپ اس مہینے اپنے محبوب کے قریب ہو سکیں۔ شادی کے امکانات تو مدھم ہیں، البتہ آپ اپنی رومانٹک لائف سے کافی مطمئن رہیں گے۔ ایسے طلب خواتین و حضرات جن کے فیملی ریلیشنز اتار چڑھاؤ کا شکار ہیں، اگر آپ اپنے پل پل بدلتے موڈ کو سنبھال سکے تو اس مہینے آپ کے لیے کوئی روشن پہلو ظاہر ہو جائے گا۔ آپ کا شریک حیات چاہتا ہے کہ آپ اپنی شادی میں مکمل طور پر پابند رہیں۔ آپ کی ازدواجی لائف صرف اس حد تک مکمل ہو سکتی ہے جتنی آپ چاہتے ہیں۔ ایسی صورت میں آپ کو خود سے سوال کرنا چاہیے کہ دراصل آپ کیا چاہتے ہیں۔ رشتوں کو مضبوط بنانے کے لیے اعتماد اور محبت ناگزیر ہے۔ دراصل آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے جذبات کی قدر کی جائے اور آپ کے خوابوں کو سمجھا جائے۔ آپ کے ذہن میں کچھ کاموں اور چیزوں کے متعلق دقیانوسی خیالات پائے جاتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے راستہ جیسا بھی ہو، اگر آپ کی نظر منزل پر ہو تو آپ کو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ پیسے کی بات کی جائے تو آپ کو اپنا ماہانہ بجٹ اچھے طریقے سے بنانا چاہیے۔ آپ کا بجٹ آپ کو اپنے اخراجات میں جہاں ضرورت ہو ایڈجسٹ کرنے میں مدد دے گا۔ اس مہینے آپ کو نیچر کی خوبصورتی سے پیار ہو جائے گا۔ آپ کی صحت کے حوالے سے اس مہینے آپ کو تھوڑی توجہ دینی چاہیے۔ مقررہ وقت پر کھانا کھانا چاہیے۔ اگر آپ اس بات پر عمل کریں گے تو آپ کو جلدی خود فرق صاف دکھائی دے گا۔ آپ کو اس مہینے اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ اگر آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو درست نہیں کریں گے تو آپ بڑی بڑی چیزوں کو کبھی بھی ٹھیک نہیں کر پائیں گے۔ آپ کے ایسے دوست جو آپ سے حقیقی محبت کرتے ہیں، اس ماہ آپ کے لیے ان کے قریب رہنا بہت فائدہ مند ہوگا۔ دوستوں کی حمایت آپ کو آگے بڑھنے میں خاص مدد فراہم کرے گی۔ روحانی کیفیت جسے وجدان کہا جاتا ہے، اس مہینے آپ کی اس کیفیت میں ترقی کے امکانات موجود ہیں۔ روحانی دنیا کے لیے قدرت خود بخود اسباب مہیا کرتی ہے۔ جس طرح جسم کی صحت کے لیے خوراک کی ضرورت ہوتی ہے اور ہم کھانے پینے سے اپنی جسمانی توانائی کو بحال رکھتے ہیں، اسی طرح روح کی توانائیوں کو چارج رکھنے کے لیے روحانی خوراک کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ روح چونکہ عالم ارواح سے آتی ہے اور یہ خدا کی طرف سے بنائے گئے آفاقی نظام میں سے ہے، اس لیے اس کی خوراک بھی آسمان سے ہی اترتی ہے۔ اپنی روح کو طاقتور بنانے اور اپنے وجدان کی صلاحیت کو استعمال کرنے کے لیے کوئی ورد، وظیفہ، توبہ، استغفار کرنا آپ کو اپنی روزمرہ زندگی کی روٹین میں شامل کرنا چاہیے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے جیسے جسم کا غسل پانی سے ہوتا ہے، ایسے روح کا غسل استغفار سے کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کسی روحانی استاد کو جانتے ہیں تو ان کے پاس آیا جایا کیجیے۔ ان کی محفل میں ادب سے بیٹھ کر آپ ایسے راز پا سکتے ہیں جو اس مادی دنیا میں آپ کو دیکھنے سننے کو بھی نہیں مل سکتے۔ اس مہینے آپ کو اپنی ترجیحات کو واضح کرنا چاہیے۔ ٹھیک اور غلط میں فرق جان کر ہی آپ بہتر انداز سے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اس مہینے خود کو مایوسی سے بچائیں، اپنی صلاحیتوں کو بڑھائیں اور دل میں اچھی امیدیں رکھیں۔ خدا سے حسن ظن رکھیں، اپنے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔